बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के सबक का उन्वान है रुस्तम और सोहराब, जिसके तहरीर करने वाले आगा हशर काश्मीरी हैं, जिनका शुमार उर्दू अदब के मायानाज ड्रामा निगारों में से होता है और रुस्तम और सोहराब का शुमार भी उर्दू के लाजवाल ड्रामों में किया जाता है। ड्रामे की कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आइए जायजा लेते हैं कि ड्रामा कहा किसे जाता है। ड्रामा की तारीफ। ड्रामा एक ऐसी कहानी या किस्सा है जो अदाकारी के लिए लिखा जाए या अदाकारी के जरिए पेश किया जाए। इस लफ्ज का माखिज एक यूनानी फेल ड्रॉ है, जिसके मानी है करना या दिखाना, और वो ड्रामा या वो कहानी जिसको अमली तौर पर लोगों के सामने पेश किया जाए और किरदारों के जरिए आगे बढ़ाया जाए, उसे ड्रामा कहा जाता है। ये खौफनाक और अलमनाक रज़मिया दास्तान फारसी में लिखी गई है और इसके खालिक मशहूर शायर फिरदौसी हैं। ये वही साहिब कमाल शायर हैं जो महमूद गजनवी के दरबार से वाबस्ता थे और इस किताब का नाम है शाहनामा। ये किताब पूरी दुनिया में मशहूर है और इसको ड्रामाई तश्कील और ड्रामाई शक्ल के अंदर तहरीर करने वाले आगा हशर काश्मीरी ने इसको बहुत उम्दगी के साथ बयान किया है। ड्रामे का पस मंजर और कहानी। किस्सा कुछ यूं है कि ईरान का मशहूर सपा सालार रुस्तम शिकार से वापसी पर रास्ता भूलकर शाह समंगान के महल में पहुंच जाता है। वहां उसकी मुलाकात शाह की बेटी तहमीना से होती है। दोनों एक दूसरे को चाहने लगते हैं और उनकी शादी हो जाती है। रुस्तम कुछ अरसा कयाम के बाद वहां से रुखसत हो जाता है और जाते हुए वो तहमीना को एक मोहरा यानी कि खास किस्म का तावीज देता है और कहता है कि अगर बेटा पैदा हुआ तो ये मोहरा उसके बाजुओं पर बांधकर उसके पास भेज दिया जाए। रुस्तम के जाने के बाद तहमीना के हाथ सोहराब की वलादत होती है, लेकिन वो बेटे की जुदाई से बचने के लिए रुस्तम को बेटी होने की खबर भिजवा देती है। रुस्तम वापस नहीं लौटता और एक अरसा बीत जाता है। सोहराब जवान होकर बाप से मिलने के लिए बेताब रहता है, लेकिन उस जमाने की मुल्की सियासत और बादशाहों की साजिश बाप बेटों को आपस में नहीं मिलने देती। इसी साजिश की बिना पर बाप ईरानी और बेटा तोरानी फौज की तरफ से एक दूसरे के मुकाबिल आ खड़े होते हैं। बाप और बेटे के टकराव से ये अजीम अलमिया वजूद में आता है और गैर शऊरी तौर पर खून का रिश्ता दोनों को एक दूसरे के खिलाफ तलवार उठाने से रोकता है। सोहराब लाख चाहता है कि रुस्तम ये बता दे कि वो रुस्तम है, मगर रुस्तम इकरार नहीं करता और जो ना होना चाहिए था वही हो जाता है। रुस्तम सोहराब को मगलूब करके हलाक कर देता है, मगर जब वो सोहराब की बाजू पर तहमीना को दी हुई अपनी बंधी हुई निशानी यानी अपना मोहरा देखता है तो उसे पता चलता है कि सोहराब तो उसी के जिगर का टुकड़ा है और अपने हाथों लाई हुई इस बदनसीबी पर रुस्तम का वजूद आंसुओं से पिघल जाता है। आइए ड्रामे के किरदारों का जायजा लेते हैं। शमले निसाब ड्रामे का हिस्सा ड्रामे का आखिरी हिस्सा है, जब दोनों बाप और बेटा एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल होते हैं। तो इस तरह ड्रामे के इस हिस्से के बुनियादी किरदार ही सामने मौजूद हैं। रुस्तम और सोहराब ये दोनों अफसानवी किरदार बड़े सगीर और पूरे एशिया में ही मशहूर हैं। रुस्तम बाप है और सोहराब उसका बेटा। दोनों जंगजू पहलवान हैं, ताकत और जुर्रत के मिसालिए हैं। आइए अब दोनों के किरदार की खसूसियात का अलग अलग जायजा लेते हैं। रुस्तम का किरदार। रुस्तम एक बहादुर और जंगजू दलेर जर्नेल था। अपने वतन से बेइंतहा मोहब्बत करता था और फर्ज को हर काम पर तरजीह देता था। इबादत गुजार था, मगर इसके साथ साथ बेइंतहा मगरूर और मुतकब्बर भी था। यही वजह है कि जंग के पहले दिन जब सोहराब का पल्ला भारी रहा तो ये बात उससे बर्दाश्त न हो सकी कि एक नातजर्बाकार और नौजवान इंसान उसके ऊपर फतह पाने का ख्वाब भी कैसे देख सकता है। तो तमाम रात इबादत में मशगूल रहा ताकि उसका मान और उसकी इज्जत बरकरार रहे। जंग के दूसरे दिन सोहराब ने बारहा उससे पूछा कि वो इस बात की तस्दीक कर दे कि वो रुस्तम ही है, लेकिन अपने गरूर और तकब्बुर में उसने उसकी बात का जवाब न दिया और चूंकि वो अपने आप से बाला किसी को नहीं समझता था और जल्दबाज था, इसी वजह से जल्दबाजी में उसने अपने बेटे के सीने में खंजर घोंप दिया
اور اس جلد بازی کا خمیازہ اسے تمام عمر ایک پچھتاوے کی صورت میں بھگتنا پڑا۔ سہراب کا کردار۔ سہراب کی تربیت اس کی ماں نے نہایت عمدہ اصولوں پر کی تھی۔ اپنے بیٹے کو اپنے پاس رکھنے کے باوجود اس کے خاندان کی تمام تفصیلات اس کو یاد کروائی گئی تھیں اور اس کو بتایا گیا تھا کہ وہ کس عظیم الشان خاندان سام نریمان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ بہادری اسے اپنے باپ سے وراثت میں حاصل کی تھی۔ وہ معاملہ فہم اور بڑوں کا ادب کرنے والا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اپنے بوڑھے باپ کے اوپر ہاتھ اٹھانے سے پہلے خون کی کشش کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے بارہا اپنے باپ سے اس کا نام پوچھا۔ اسے اپنے باپ سے بے تحاشا محبت تھی۔ یہی وجہ ہے کہ جب وہ زخمی حالت میں گر پڑا تو اس کی یہی خواہش تھی کہ وہ اپنے باپ کو دیکھ لے۔ اسے اپنے باپ کے اوپر اس قدر مان تھا کہ اس نے رستم کو بتایا کہ اب دنیا کے کسی کونے میں جا کر چھپ جاؤ، کیونکہ اگر میرے باپ نے تمہیں ڈھونڈ لیا تو وہ تمہیں اس دنیا میں رہنے کے قابل نہیں چھوڑے گا۔ وہ خداداد ذہانت کا مالک تھا۔ اس نے اپنی اسی ذہانت کی بنیاد پر اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ بہادر بوڑھا جرنیل اس کا باپ رستم ہی ہے، لیکن رستم کی طرف سے تصدیق نہ ہونے کی وجہ سے ہی وہ اپنے دعوے کو ثابت نہ کر سکا۔ لیکن اس کے شدید زخمی ہونے کے بعد رستم نے خود ہی اس کے اس دعوے کی تصدیق کر دی، اور یہ بات اس کی خداداد ذہانت اور صلاحیت کی طرف نشاندہی کرتی ہے۔ آغا حشر کاشمیری کے حالات زندگی۔ آغا محمد حشر ابن آغا غنی شاہ بنارس میں 1889 میں پیدا ہوئے۔ تعلیم و تربیت بنارس میں حاصل کی۔ آپ کے والد مذہبی معاملات میں قدامت پسند تھے، اس لیے آغا حشر ابتدا میں انگریزی تعلیم سے محروم رہے۔ دینیات کی تعلیم مولوی عبدالصمد سے حاصل کی اور 16 پارے حفظ کیے۔ آغا حشر موزوں طبیعت رکھتے تھے۔ چھوٹی عمر میں شعر کہنے لگے اور فائز بنارسی کو کلام دکھانے لگے۔ مہدی حسن احسن لکھنوی مشہور ڈرامہ نویس سے جھڑپ ہونے کے بعد ڈرامہ نگاری کا خیال پیدا ہوا۔ چنانچہ 1897 میں اپنا پہلا ڈرامہ آفتاب محبت کے نام سے شائع کیا، جو بہت مقبول ہوا۔ آغا حشر کاشمیری نے 19 سال کی عمر میں ڈرامہ نگاری میں نام پیدا کر لیا تھا، تاہم وہ آگے چل کر اردو زبان کے شیکسپیئر کہلائے۔ آغا حشر کاشمیری نے انگریزی زبان سیکھی اور شیکسپیئر اور دیگر غیر ملکی ڈرامہ نویسوں کے ڈرامے پڑھے اور بعض کا اردو میں ترجمہ بھی کیا۔ آپ نے نظمیں بھی لکھی اور غزلیں بھی۔ 1935 میں لاہور میں وفات پائی اور یہیں دفن ہوئے۔ آپ نے بے شمار ڈرامے لکھے ہیں، جن میں خواب ہستی، رستم و سہراب، مرید اشک، اسیر حرص، ترکی حور، آنکھ کا نشہ، یہودی کی لڑکی، خوبصورت بلا اور سفید خون بہت مشہور ہوئے۔ آغا حشر کاشمیری کی تحریر کی خصوصیات۔ اردو ڈرامے کو نیا انداز دیا، اسی وجہ سے انہیں ہندوستان کا شیکسپیئر بھی کہا جاتا ہے۔ آغا حشر کاشمیری کو اردو، ہندی اور فارسی یعنی تینوں زبانوں پر عبور حاصل تھا، چنانچہ وہ بڑی بے تکلفی سے ان زبانوں اور بولیوں کے الفاظ کو اپنے ڈراموں میں استعمال کرتے رہے۔ آپ کے ڈراموں میں جذبات نگاری اپنے عروج پر نظر آتی ہے۔ آپ کے کرداروں میں پختگی اور گہرائی نظر آتی ہے۔ چنانچہ آپ نے کرداروں سے فرد اور معاشرے دونوں کی اصلاح کا کام لیا ہے۔ آپ نے اپنے ڈراموں میں شاعری کا برمحل استعمال کیا ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔